अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं उमैस मुनीर। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, एक बहुत ही अजीबो गरीब वाकया, एक पूरे सरार चीज़ जो कि मदीना मुनव्वरा के ऊपर देखी गई है और जिसके बाद लोगों के अंदर खौफो हरास पैदा हो चुका है। जिसके बाद सिक्योरिटी जो गश्त है वो मस्जिद नबवी के बिल्कुल आसपास बढ़ा दिया गया है, सिक्योरिटी हसार को मजबूत कर दिया गया है। मुबैना तौर पर यह बात कही जा रही है कि ये एक मिसाइल था जिसको इंटरसेप्ट कर लिया गया, जिसकी वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हो रही है। आज की वीडियो में आपके सामने उस मिसाइल की और इस बहुत ही अजीबो गरीब चीज की जो हकीकत है वो आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। इसके ऊपर माहिरीन क्या कहते हैं वो भी आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले हमारी आपसे 10 बस्ता गुजारिश है कि इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को लाजमी दबा दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले कुछ अहम डेवलपमेंट जो है वो इस खित्ते के अंदर भी हुई हैं, पाकिस्तान को लेकर भी हैं, और वो ये है कि पाकिस्तान ने आज इजराइल को वो धोबी पिछाड़ दिया है जो कि शायद कतर ने भी नहीं दिया। आज अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास था और उसके अंदर 15 के करीब जो उसके अरकान हैं उन सब ने ही मजम्मत की है इजराइल के खिलाफ। जो है वो उसका ये फैसला जो था कतर के अंदर स्ट्राइक्स करने वाला, उसकी मजम्मत की है। लेकिन अजीब बात यह है कि इन सब ने मजम्मत तो की उसकी जो कतर के साथ हुआ, लेकिन जिसने किया उसका नाम भी मेंशन नहीं किया गया, उसका बताया ही नहीं गया। यानी कि जो कर रहा है वो ठीक है, जो हो रहा है वो गलत है, गलत करने वाला जो है वो ठीक है। इतना अजीब मामला जो है वो आज हमें देखने को मिला है। और वहीं पर आज फिर पाकिस्तान ने नेतन्याहू के उस बयान का जवाब भी दिया है। पाकिस्तान के जो मुस्तकिल मंदूब हैं आसिम इफ्तिखार, उन्होंने ये जो बयान है उसको काउंटर करते हुए जो जुमला बोला वो इस वक्त सुनाई दे रहा है सोशल मीडिया के ऊपर हर जगह, और वो ये है कि हम गैर जिम्मेदार बदमाश रियासत के इल्जामात कबूल नहीं कर सकते हैं जो कि नेतन्याहू ने पाकिस्तान के ऊपर लगाए थे और बिन लादेन को पाकिस्तान के साथ एसोसिएट करके पाकिस्तान को एक दहशतगर्द को पनाह देने वाली जो जगह है वो करार देने की कोशिश की थी। लेकिन इस तमाम तर उसके बयान को रद्द कर दिया गया है और आज दोबारा से इजराइल और पाकिस्तान के दरमियान गर्मा गर्मी देखने को मिली है। उनके जुमलों की अगर बात करें तो कतर ने सबसे पहले जो तकरीर की उसके अंदर उन्होंने महज यही कहा कि जो इजराइल ने किया है वो सफारतकारी की तौहीन है, उन्होंने एक डेंट डाल दिया है, अच्छा नहीं किया, मुजम्मत की। लेकिन पाकिस्तान ने चूंकि अपनी साख के ऊपर लगा ये इल्ज़ाम जो है उसका जवाब देना था, तो पाकिस्तान ने जो इजराइल के मुस्तकिल मंदूब हैं उनको बहुत ही आड़े हाथों लिया। उनका जो रिप्रेजेंटेटिव था उसको अच्छी खासी जो बातें हैं वो सुनाई गई हैं और वाज़ेह अल्फाज में जो कहा है ज़रा वो सुन लीजिए। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब ने इजराइल को आड़े हाथों लिया और कहा कि वो एक काबिज़ है जो कि मजलूम बनने का ढोंग रचाता है, अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की खिलाफ वर्जी करता है और गजा में रियासती दहशतगर्दी का मुर्तकिब होता है। हम एक गैर जिम्मेदार बदमाश रियासत के इल्ज़ामात कबूल नहीं कर सकते जो दरअसल रियासती दहशतगर्दी की बदतरीन मिसाल का मुर्तकिब है, जिसके हम गजा में और दर हकीकत कई दिहाइयों से मकबूजा फ़लस्तीनी इलाकों में गवाह हैं। पाकिस्तानी मंदूब आसिम इफ्तिखार ने मजीद कहा कि हमारी राय में यह नाकाबिल कबूल बल्कि मज़का खेज़ है कि एक जारे काबिज़ अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर और बैनुल अक़वामी क़वानीन की मुसलसल खिलाफ वर्जी करने वाला मुल्क यानी कि इजराइल और इस ऐवान का गलत इस्तेमाल करे और इस कौंसिल के तकद्दुस की तौहीन करे। यानी पाकिस्तान ने सिर्फ इजराइल के बयान का जवाब नहीं दिया है और हकीकत भी कुछ यूँ ही है कि पाकिस्तान जो है वो काउंटर टेररिज्म जिस तरह से इस वक्त कर रहा है, उसे जूझ रहा है, वो शायद इजराइल भी ना कर रहा हो। और पाकिस्तान जो है वो विक्टिम है टेररिज्म का, लेकिन पाकिस्तान को अक्यूज़ करना ये बिल्कुल हमें इंडिया वाला पैटर्न जो है वो देखने को मिलता है, जिस तरह से इंडिया अपनी तमाम तरक्कियों का जो मौजूदा इल्ज़ाम है वो पाकिस्तान को ठहरा देता है और पाकिस्तान को टेररिज्म से एसोसिएट करके जो है वो तमाम तर इल्ज़ामात से बरी ज़िम्मा हो जाता है। इजराइल भी ऐसे करने की कोशिश करता है, पाकिस्तान को इस तरह किया गया, लेकिन पाकिस्तान ने अब जवाब दिया है। और साथ ही साथ जो नोट करने वाली बात है वो ये कि हमने जो आलमी इदारे, नाम निहाद आलमी इदारे हैं जिनका मकसद है कि अमन कायम करना, उनको भी बता दिया है कि आपका भाई गलत इस्तेमाल हो रहा है। कैसे गलत इस्तेमाल हो रहा है कि इजराइल जो है वो इसका इस्तेमाल करता है, यहाँ पर रिप्रेजेंटेटिव भी उसका बैठा हुआ है, लेकिन सब मिलके भी, ये तमाम तर इदारे मिलके भी उसको रोक नहीं सकते हैं। गजा के अंदर जो कुछ हो रहा है वो क्लियरली एक जेनोसाइड है और वो आदमी कवानीन की खिलाफ वर्जी है। बहुत सी आलमी अदालतों के अंदर जो इजराइल है उसके खिलाफ केसेस चल रहे हैं, उनके प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ, उनके आर्मी चीफ्स के खिलाफ केसेस इस वक्त चल रहे हैं, लेकिन कोई भी कुछ नहीं कर सकता। ये है एक रियलिटी चेक, ये है एक तलख हकीकत जो कि इन तमाम तर इदारों की है और यही है इन तमाम तर इदारों की डार्क साइड, जिनका जो पर्पस था वो कर नहीं पा
रहे ہیں اور اس کے بعد پھر جو معصوم ہیں وہاں پر شہید ہوتے چلے جا رہے ہیں اور ان کو روکنے والا کوئی نہیں ہے. دوسری جانب قطر نے بھی اتنا ہارڈ ریسپانس نہیں دیا جتنا پاکستان نے دیا ہے اور کانفیڈنس سے دیا ہے. یہ کانفیڈنس جو ہے وہ جنگ جیتنے کے بعد آتا ہے. ہم نے اسرائیل کے دوست کو جس طرح سے ریسنٹلی مات دی ہے اس کے بعد یہ کانفیڈنس پاکستان کے پاس آیا ہے کہ ہم لوگ اسرائیل کو بھی آنکھیں دکھا سکے, کیونکہ ہم لوگ اپنا دفاع کرنا جانتے ہیں اور اسی لیے شاید ہم نے کانفیڈنس کے ساتھ جو اسرائیل ہے اس کو کاؤنٹر کیا ہے اور قطر بھی یہ نہیں کر سکا ہے. آج دوبارہ سے وہ جا کر امریکی صدر سے ملنے والا ہے. جو قطری وزیر اعظم ہیں ان کی ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ملاقات ہوگی اور اس کے اندر انہوں نے کچھ باتیں کرنی ہیں اور وہ ممکنہ طور پہ یہی ہوں گی کہ مذمت کرتے ہیں ہم لوگ جو ہے وہ یہ نہیں ہونا چاہیے اور یہ اسرائیل نے غلط کیا ہے, لیکن پھر یہی ہوگا کہ قطر بیٹھ جائے گا, واپس اٹیک نہیں کرے گا اور جواب نہیں دے گا اور پھر کچھ مہینوں کے بعد یا پھر کچھ سالوں کے بعد دوبارہ کسی عرب ریاست کو یوں ہی اٹیک کیا جائے گا جب ان کا دل کرے گا اور دوبارہ سے یہی مذمتوں کا سلسلہ شروع ہو جائے گا اور کوئی عملی اقدام نہیں کیا جائے گا. اسی کے ساتھ دوستوں بات کریں تو ایک بہت ہی عجیب و غریب واقعہ جو ہے وہ پیش آیا. مسلمانوں کی ایک مقدس جگہ جس کے ساتھ مسلمانوں کے بہت سے جذبات وابستہ ہیں, مطلب آپ یوں سمجھ لیجیے کہ جہاں پر مسلمانوں کی جان بستی ہے, مسجد نبوی کے حوالے سے ایک خبر سامنے آ رہی ہے. ایک ویڈیو سوشل میڈیا کے اوپر گردش کر رہی ہے جس کے حوالے سے مختلف جو آراء ہیں وہ پائی جا رہی ہیں. انفارمیشن بھی ابھی تک مکمل طور پر سامنے نہیں آئی ہے, لیکن مبینہ طور پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کوئی چمکتی ہوئی چیز مسجد نبوی کے اوپر اور مدینہ والی سائڈ کے اوپر گھومتی ہوئی نظر آ رہی ہے اور اس کے حوالے سے جو سوشل میڈیا صارفین ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک میزائل ہے جو کہ یمن کے اندر مزاحمت کاروں کی جانب سے اسرائیل کی طرف چھوڑا گیا. لیکن اس کے اوپر جو دیگر ایکسپرٹس ہیں جو کہ دفاعی معاملات کو دیکھتے ہیں ان کا کہنا ہے کہ یہ کوئی میزائل نہیں ہے. میزائل جو ہوتا ہے وہ بالکل سیدھا جاتا ہے اور اس کی جو فلیئر ہے وہ اس طرح سے نہیں ہوتی. یہ کوئی دوسری فلیئر ہے جو کہ اس وقت نظر آ رہی ہے, یا پھر یہ کسی جہاز کا ٹوٹا ہوا ٹکڑا ہے اور اس کے اوپر پھر مختلف جو آراء ہیں وہ اس وقت دی جا رہی ہیں. لیکن جو حتمی رائے ہے وہ ابھی تک سامنے نہیں آئی ہے. جو آفیشیلز ہیں وہ اس سارے معاملے کے بعد جو مدینہ منورہ ہے یا مسجد نبوی ہے اس کے ارد گرد سیکیورٹی کو تیز کر بیٹھے ہیں اور اس کو مضبوط کر دیا گیا ہے ہائی الرٹ پر, لیکن اس حوالے سے کوئی بھی اطلاع جو ہے وہ موصول نہیں ہو رہی. جو عینی شاہدین ہیں مبینہ جو انفارمیشن سامنے آئی ہے ان کے مطابق پہلے ایک زوردار دھماکہ ہوا اور اس کے بعد یہ فضائی سرگرمی نظر آئی ہے اور اس کے اوپر پھر یہ قیاس رائیاں جو ہے وہ شروع ہوئی ہیں. کوئی بھی جانی اور مالی نقصان ابھی تک جو ہے وہ رپورٹ نہیں ہو سکا ہے. خیر واقعے کے بعد مسجد نبوی کے ارد گرد سیکورٹی گشت بڑھا دیے گئے ہیں. اس کے باوجود نماز اور زائرین کا داخلہ معمول کے مطابق جاری رہا ہے. مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسلام کے مقدس ترین جو مقامات ہیں ان میں سے ایک ہے اور سعودی حکومت اس علاقے میں پہلے سے ہی انتہائی سخت سیکورٹی کے اقدامات نافذ رکھتی ہے. اور اب یہ تمام در چیزیں جو ہیں وہ سوشل میڈیا کے اوپر چونکہ آ چکی ہیں تو ان کے اوپر جتنے منہ اتنی باتیں جو ہیں وہ آ رہی ہیں, لیکن حتمی جو انفارمیشن ہے وہ تبھی پہنچے گی جب سعودی حکومت اس کے اوپر کوئی بھی جو ہے وہ فیصلہ سنائے گی یا انفارمیشن جو ہے وہ پرووائڈ کرے گی. دوستوں اسی کے ساتھ بات کریں تو چائنا سے ایک بہت بڑی خوشخبری سامنے آ رہی ہے. چائنا نے پاکستان کے ساتھ $400 ملین کا ایک معاہدہ کر لیا ہے اور اس معاہدے کے تحت پاکستان نے چین کی سرکردہ سیٹلائٹ مینوفیکچرنگ کمپنی پائی سیٹ کے ساتھ جو ہے وہ مل کر کام کرنے کا فیصلہ کیا ہے اور $406.4 ملین کا یہ معاہدہ ہے جس کے تحت پاکستان میں ایک سیٹلائٹ مینوفیکچرنگ فیکٹری قائم کی جائے گی اور اسپارکو کے ساتھ مل کر ایک بیٹل سیٹلائٹ کانسٹلیشن تیار کی جائے گی. اور معاہدے کے تحت پائی سیٹ ایک مربوط سیٹلائٹ سسٹم تعمیر کرنے میں پاکستان کی مدد کرے گی جو ہمیں دنیا بھر سے ریئل ٹائم کمیونیکیشن اور ریموٹ سینسنگ کی سہولت فراہم کرے گی. یعنی کہ دنیا بھر سے جو ریئل ٹائم ڈیٹا ہے وہ پاکستان کے ساتھ شیئر کیا جا سکے گا. پاکستان کے پاس خود سے اپنی سیٹلائٹ جو ہیں وہ ہوں گی کیونکہ ریسنٹلی ہم لوگ چائنا کا استعمال کر کے خلا میں پہنچ رہے ہیں. تمام تر جو ہمارے آپریشنز ہیں وہ چائنا کے تھرو ہی ہو پا رہے ہیں کیونکہ ان کی جو سیٹلائٹس ہیں وہ وہاں پہ جاتی ہیں تو اس کے ساتھ پھر ہمارے جو ماہرین ہیں وہ بھی وہاں پر جاتے ہیں. چینگی 6 آپ نے سنا ہوگا, چینگی 8 جو کہ ابھی آنے والا ہے پروگرام سیٹلائٹ کا چائنا کا, اس کے اندر پاکستان بھی موجود ہے اور اب پاکستان کی اپنی جو سیٹلائٹس ہیں وہ تیار ہوں گی. پہلے مرحلے میں 20 سیٹلائٹس کا جو لانچ ہے اور آپریشن سیٹلائٹس مینوفیکچرنگ فیکٹری ہے اس کا قیام ہے اور معاون سافٹ ویئر کی تیاری بھی اس کے اندر شامل ہے. اس کے بعد مزید جو اس کے مراحل ہیں وہ آتے جائیں گے اور پاکستان خلا کے اندر بھی پاک چین دوستی کے جھنڈے جو ہے وہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو گاڑتا ہوا نظر آئے. آج کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان امیس منیر کو دیجیے اجازت, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں کسی نئی معلومات کے ساتھ. شکریہ, اللہ حافظ.